अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान चैनल। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है। अब पाकिस्तान के एटमी असासों को निशाना बनाने का भारतीय एक प्लान सामने आया। इंडिया ने इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि 5 का तजुर्बा करके पूरी दुनिया के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। इस मिसाइल को खास तौर पे पाकिस्तान के एटमी असासों को निशाना बनाने के लिए डिजाइन किया गया। ये चाइना के अंदर तक मार सकता है। तुर्की समेत यूरोप और अफ्रीका के कई ममालिक अब भारत के निशाने पे हैं। आपको अग्नि 5 के फीचर्स के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन देना चाह रहा हूँ। इससे आपको भारत के मकरू अज़ाइम को समझने में बड़ी मदद मिलेगी। इसके बाद आपको बताऊंगा कि इंडिया ने इस तजुर्बे की आड़ में चाल क्या चली है। इंडिया दावा कर रहा है कि अग्नि 5 दरमियानी फासले तक मार करने वाला मिसाइल है और कल इस मिसाइल का तजुर्बा उड़ीसा के चांदीपुर में एक टेस्ट रेंज पे किया गया, जिससे मिसाइल के तमाम ऑपरेशनल और टेक्निकी पहलुओं की जांच पड़ताल की गई। अग्नि 5 मिसाइल एक ऐसा हथियार है जो खासतौर पर पाकिस्तान, चाइना और तुर्की को मद्देनजर रखते हुए तैयार किया गया और इसे स्ट्रेटेजिक फोर्सेस कमांड के तहत लॉन्च किया गया था। मैं आपको बताऊं कि अग्नि सीरीज भारत के तवील फासले तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल्स का मजमूआ है और ये जौहरी हथियार ले जाने की भी सलाहियत रखते हैं। अग्नि 5 जिसका इंडिया ने कल तजुर्बा किया है, ये इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है जिसकी रेंज 5 से 8,000 किलोमीटर है। ये बंकर बस्टर और जौहरी वॉर हेड लेकर जा सकता है और एक एक वक्त में कई अहदाफ को निशाना बना सकता है। ये मिसाइल जेर ज़मीन 80 से 100 किलोमीटर तक अपना हदफ को निशाना बना सकता है और इंडिया ने इसे खास तौर पर पाकिस्तान के एटमी असासों पर हमला करने के लिए डिज़ाइन किया। अग्नि 5 के तजुर्बे के बाद अब सिर्फ जनूबी एशिया ही नहीं बल्कि अफ्रीका और यूरोप के कई हिस्से भी इंडिया के निशाने पे है। इंडिया का ये इकदाम खित्ते में ताकत के तवाज़ुन को बिगाड़ेगा। अब खित्ते में हथियारों की एक नई दौड़ शुरू हो जाएगी। ये वही इंडिया है जो कल तक अमेरिका और अक़वाम मुत्तहिदा से पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पे पाबंदियां लगाने का मुतालबा कर रहा था। ये वही इंडिया है जो झूठे दावे कर रहा था कि पाकिस्तान ने ऐसे मिसाइल तैयार कर लिए हैं जो अमेरिका तक मार सकते हैं। आज वही इंडिया ना सिर्फ 7 समुंदर पार मिसाइल दागने की सलाहियत हासिल कर चुका है बल्कि अब वो चाइना और पाकिस्तान के कमांड एंड कंट्रोल सेंटर्स को निशाना बनाने की हिमाकत भी कर सकता है। जिस दिन इंडिया ने इस मिसाइल के तजुर्बे का ऐलान किया था, मैंने उसी रोज आपको बताया था कि अमेरिकन बैरी बेड़ा इस तजुर्बे को मॉनिटर करने के लिए कोलंबो पहुंच गया और इसकी वजह यह थी कि इंडिया ने पहले इस तजुर्बे के लिए खलीज बंगाल को मुंतखब किया था, लेकिन इस बार बहरे अरब तक इसकी रेंज में तोसी कर दी गई। ये रेंज लगभग 5,000 किलोमीटर बनती है। अब आप अपनी स्क्रीन पर इस मिसाइल को फिजा में प्रवास करते हुए देख सकते हैं और ये मनाजिर बांग्लादेश में रिकॉर्ड किए गए। इंडिया पिछले एक हफ्ते से दावा कर रहा था कि लॉन्ग रेंज मिसाइल का टेस्ट करने जा रहा है, लेकिन जब अमेरिका और यूरोप से रिएक्शन आया तो इंडिया ने एक ही रात में यू टर्न ले लिया। भारतीय सेना अब दावा कर रही है कि हमने तो इंटरमीडिएट रेंज के मिसाइल का तजुर्बा किया। मैं आपको बताऊं कि इंडिया ने कल जिस मिसाइल का तजुर्बा किया है, इसकी रेंज 3,000 किलोमीटर से ज्यादा थी और ये 5,000 किलोमीटर तक भी जा सकता है। अग्नि 5 एक लॉन्ग रेंज मिसाइल है। इंडिया ने तजुर्बा करना था, इसने कर लिया। अब आलमी रद्द अमल से बचने के लिए झूठ बोल रहा है। अब ये तो हो नहीं सकता कि पाकिस्तान इंडिया की इस इश्तियाल अंगेजी पे चुप बैठा रहे। पाकिस्तान ने भी अगले 6 दिन मुख्तलिफ मिसाइल टेस्ट करने की तैयारी शुरू कर दी है। 26 अगस्त तक रोजाना इंडिया को बताया जाएगा कि अग्नि वग्नि कुछ नहीं, हम तुम्हें वहां मारेंगे जहां तुम सोच भी नहीं सकते। चाइना के वजीर खारजा इस वक्त पाकिस्तान में है। आप अपनी स्क्रीन पे इनके दौरे भारत के मनाजिर देख सकते हैं। आप वो अजीत देओल, जयशंकर मेनन को देखें कैसे वो चाइनीज वजीर खारजा के सामने बिछे जा रहे हैं। लेकिन चाइनीज वजीर खारजा ने किसी भी मौके पे गर्मजोशी का कोई तासुर नहीं दिया। इनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही थी कि इंडिया और चाइना के दरमियान बर्फ नहीं पिघली। अब आप ये मनाजिर देखें, आपको इसहाक डार और चाइनीज वजीर खारजा की बॉडी लैंग्वेज से पता चल जाएगा कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात किस नौइयत के हैं। चाइनीज वजीर खारजा के पाकिस्तान पहुंचते ही नेपाल ने कमाल का काम किया। चाइना से तजारत के लिए इंडिया जिन क्रॉसिंग पॉइंट्स खोलने की बात कर रहा था, उनमें से एक लिपो लीक क्रॉसिंग पॉइंट भी शामिल है। ये इलाका नेपाल का है जिस पर इंडिया ने कई दहाइयों से अपना कब्जा जमा रखा है। तो नेपाल ने इंडिया को वार्निंग दी कि वो इस इलाके को चाइना के साथ तजारत के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकता।
انڈیا نے اس وارننگ کو اتنا سنجیدہ لیا کہ انڈین وزارت خارجہ کو یہاں بیان جاری کرنا پڑ گیا۔ انڈیا جانتا ہے کہ چائنا نے متنازع علاقوں میں تو کبھی پاؤں نہیں رکھا، چائنا کبھی بھی کسی تنازع میں ہاتھ نہیں ڈالتا۔ نیپال کے احتجاج کے بعد چائنا کے پاس ایک سفارتی جواز آ گیا جس کی بنیاد پہ اب وہ انڈیا کو صاف جواب دے دے گا کہ ہم آپ کے ساتھ تجارت نہیں کر سکتے۔ تو بھارت کے عزائم دیکھتے ہوئے چائنیز وزیر خارجہ کا یہ دورہ بہت اہم ہے۔ میں آپ کو بتاؤں اب سی پیک کا فیز 2 شروع ہونے والا ہے۔ کراچی سے لے کر پشاور تک تیز رفتار ریلوے ٹریک بچھانے کا کام شروع ہوگا۔ پاکستان کی برکس میں شمولیت کی بات چل نکلی ہے۔ پاکستان نے امریکن کمپنیوں کو تیل اور گیس تلاش کرنے کی دعوت دے دی ہے۔ ایوب دور سے پاکستان نے امریکہ اور چائنا کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کیا۔ پاکستان اپنا یہ روایتی کردار خوبصورتی کے ساتھ نبھاتا چلا آیا۔ ہم نے کبھی ایک ملک کے ساتھ اپنے تعلقات کو دوسرے ملک کے ساتھ تعلقات پہ حاوی نہیں ہونے دیا۔ ایسی باریک سفارتکاری دو دھاری تلوار کی طرح ہے، اور ہمارے پاس اس تلوار کو چلانے کے لیے 70 سالہ تجربہ ہے۔ یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ پاکستان امریکہ اور چائنا کے ساتھ بیک وقت نہیں چل سکتا۔ میں زیادہ دور نہیں جا سکتا۔ ہم نے پچھلے 20 سال میں امریکہ کے ساتھ مل کے دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑی، ہم نے فرنٹ لائن اسٹیٹ کا کردار ادا کیا۔ ہم امریکہ کے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں، لیکن اس عرصے میں کیا چائنا کے ساتھ ہمارے تعلقات ختم ہو گئے؟ کیا ہمارے درمیان گرم جوشی ختم ہو گئی؟ نہیں، بلکہ ہم نے اس عرصے میں ہی سی پیک شروع کیا۔ ہم نے اسی عرصے میں JF-17 تھنڈر چائنا کی مدد سے تیار کیا۔ ہم نے انہی 20 سالوں میں چائنا کے ساتھ دفاعی تعاون کو بڑھایا۔ امریکہ اور چائنا دونوں ریالٹیز ہیں، ہم کسی ایک کو اگنور نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمارا دشمن تو ابھی تک آپریشن سندور کا دوسرا راؤنڈ شروع کرنے کی باتیں کر رہا ہے۔ وہ تو ہمارے وجود کو مٹانے کے در پہ ہے۔ انڈیا نے ہر جگہ ہر سطح پہ امریکہ اور چائنا میں دوریاں پیدا کرنے کی کوشش کی۔ انڈیا نے امریکہ اور رشیا کے درمیان دشمنی کو زندہ رکھنے کی کوشش کی۔ یہ سب کو لڑا کر اپنا راستہ صاف کرتا رہا۔ یہ آج ایک طرف امریکہ سے ٹیرف کی کمی کی بھیک مانگ رہا ہے، اور دوسری طرف چائنا کے ساتھ تجارت کے لیے گڑ گڑا رہا ہے، اور تیسری طرف روس سے سستا تیل لینے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہا ہے۔ تو بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر میمن آج پھر ماسکو پہنچ گیا۔ اس دورے کا مقصد صرف اور صرف سستے تیل کی سپلائی ہے، اور اس دورے کا مقصد ہتھیاروں کا حصول ہے۔ انڈیا پر مسلط یہ RSS کا ٹولہ اس قدر متشدد ہے کہ معصوم بچوں کو بھی جنگی حجام نے مبتلا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بھارتی سینا کے ایک افسر اسکول میں بچوں کو آپریشن سندور کی تفصیلات سے آگاہ کر رہا ہے۔ انڈیا واحد ملک ہے جو ریاستی سطح پہ تعلیمی اداروں میں امن کی بجائے جنگ کی تعلیم دے رہا ہے۔ انڈیا دنیا کا واحد ملک ہے جہاں صرف اقلیتیں ہی غیر محفوظ نہیں، بلکہ یہاں پہ نچلی ذات کے ہندوؤں کو بھی جینے کا حق نہیں ہے۔ انڈیا دنیا کا واحد ملک ہے جہاں علیحدگی کی 20 تحریکیں چل رہی ہیں، جنہیں دبانے کے لیے بھارتی سینا کسی ضابطے کی پرواہ نہیں کرتی۔ میں حیران ہوں ان تمام شواہد کے باوجود ابھی تک انڈیا کو دہشت گرد ریاست کے طور پہ کیوں نہیں ڈکلیئر کیا گیا؟ پاکستان اس وقت اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے کاؤنٹر ٹیررزم کمیٹی کا سربراہ ہے، تو میں تو اپنی وزارت خارجہ سے اپیل کروں گا موفا سے کہ وہ انڈیا کو دہشت گرد ریاست ڈکلیئر کرنے کے لیے اقدامات کریں۔ انڈیا افغانستان کے راستے پاکستان میں دہشت گردی ایکسپورٹ کر رہا تھا، لیکن افغانستان سے انسداد دہشت گردی کے معاملات میں اب اچھی خاصی پیش رفت ہوئی ہے۔ افغان طالبان نے اپنی سرزمین سے دہشت گردی کا صفایا نہ کیا تو شاید دنیا مزید انتظار نہ کرے، دنیا شاید کابل کی موجودہ انتظامیہ کو مزید برداشت نہ کرے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کمیٹی کسی بھی وقت افغانستان پہ پابندیوں کی سفارش کر سکتی ہے، امریکہ کو امداد روکنے کی سفارش کر سکتی ہے۔ یہ جو ہر ہفتے امریکہ نے لاکھوں ڈالر جاتے ہیں، یہ سلسلہ اب بہت جلد ختم ہونے والا ہے۔ لیکن اس وقت انڈیا کے عزائم ہے کہ پاکستان کے ایٹمی اثاثوں پہ حملہ کرے۔ اگنی کی تفصیلات میں نے آپ کو بتا دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ اس ملک اور پاکستانیوں کو اپنی امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔